मेहरबानी करिए, आप इंडिया टेररिज्म खत्म कर देंगे। इंडिया टुडे को कोट कर रहा हूँ, मैं अपनी बात नहीं कर रहा हूँ। यहाँ 8 टेररिस्ट अटैक्स हुए हैं, तो उसको संभालते मुझे बुला रहे हैं, मैं आता हूँ संभालता हूँ। दोस्तों, पाकिस्तान के साबिक सदर और साबिक आर्मी चीफ जनरल परवेज मुशर्रफ पाकिस्तानी तारीख के वो वाहिद मिलिट्री डिक्टेटर हैं जिन्होंने 2 बार मुल्क के आइन को मुअत्तल किया और इन पर 2 बार जानलेवा हमला भी हुआ। ये दोनों दफा ही अपनी मॉडर्न बुलेट प्रूफ और बम प्रूफ जदीद गाड़ियों में लगे जैमर्स की वजह से बच गए। ये पाकिस्तान की हिस्ट्री में पहले मिलिट्री डिक्टेटर थे जिन्होंने प्राइवेट मीडिया चैनल्स जैसे अजाब को पूरी कौम पर मुसलत किया। और दोस्तों, क्या आप जानते कि नवाज शरीफ की हुकूमत को चलता करने वाले और एक डील के थ्रू सऊदी अरब भेजने वाले जनरल परवेज मुशर्रफ खुद को एक बार कोर्ट मार्शल होने से बाल बाल बचे थे और फिर उसके बाद वो तरक्की करते करते 4 स्टार जनरल भी बन गए। आखिर वो क्या वजह थी जिसकी वजह से इनका आर्मी में कोर्ट मार्शल होने वाला था? परवेज मुशर्रफ ने आसिफ अली जरदारी की वजह से ऐसा क्या इंकशाफ किया जिससे पाकिस्तानी मीडिया में हलचल मच गई? और दोस्तों, क्या आप जानते कि साल 2002 में मुशर्रफ ने उस वक्त के एयर चीफ को ऐसा क्या हुक्म दिया था जिसने इंडियन फौज के पसीने उड़ा दिए? पाकिस्तान में मौजूद मुशर्रफ के कितने घर हैं? दुबई में फ्लैट्स उन्होंने कहां से हासिल किए? दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको इस सब के बारे में बताने वाले हैं। परवेज मुशर्रफ का ताल्लुक एक सादे से घराने से था। ये 11 अगस्त 1947 को पुरानी दिल्ली के इलाके मोहल्ला कच्चा सादुल्ला में पैदा हुए। इनकी रहाइश नहर वाली हवेली में थी। इनके वालिद सैयद मुशर्रफ उद्दीन पाकिस्तान के फॉरेन अफेयर्स के सेक्रेटरी थे। इनकी वालदा बेगम ज़रीन मुशर्रफ एक पढ़ी लिखी घरेलू खातून थी। परवेज मुशर्रफ अपने 3 भाइयों में दूसरे नंबर पर थे। परवेज मुशर्रफ 4 साल के थे तो इनकी फैमिली पाकिस्तान बनने से पहले ही हिजरत करके कराची में आबाद हो गई। के बाद लाहौर FC कॉलेज में मैथमेटिक्स में इंटरमीडिएट किया और साल 1961 में काकूल में पाकिस्तान मिलिट्री एकेडमी में कैडेट में भर्ती हुए और साल 1964 में सेकंड लेफ्टिनेंट के तौर पर अपने करियर का आगाज किया। आर्मी में भर्ती होने के 1 साल बाद ही 1965 में परवेज मुशर्रफ का अनऑथराइज्ड लीव की वजह से कोर्ट मार्शल होने ही वाला था कि इसी दौरान पाक इंडिया जंग का आगाज हो गया और इनको फ्रंट लाइन पर जंग के लिए भेज दिया गया। लाहौर और सियालकोट के महाज पर जंग में परवेज मुशर्रफ ने बहुत बहादुरी से दुश्मन का सामना किया और मुसलसल गोलाबारी में ये अपनी जगह पर साबित कदम रहे। इसी जुर्रतमंदी की वजह से इनको तमगा इम्तियाज से नवाजा गया और इस जंग के बाद परवेज मुशर्रफ ने SSG कमांडो के ग्रुप को ज्वाइन कर लिया और जहां पर 6 साल तक कमांडो की खिदमत सर अंजाम देते रहे। ये अपनी काबिलियत की वजह से तरक्की करते गए और परवेज मुशर्रफ को 4 स्टार जनरल के रैंक पर प्रमोशन मोहतरमा बेनजीर भुट्टो ने दी और साबिक वजीर आजम नवाज शरीफ ने 3 मोस्ट सीनियर ऑफिसर को छोड़कर चौथे नंबर पर मौजूद जनरल परवेज मुशर्रफ को पाकिस्तानी फौज का सिपाह सलार मुकर्रर कर दिया। 7 अक्टूबर 1998 को आर्मी चीफ बनने वाले परवेज मुशर्रफ और साबिक वजीर आजम नवाज शरीफ में इख्तलाफात का आगाज कारगिल वार की वजह से होने लगे, क्योंकि परवेज मुशर्रफ के मुताबिक इस जंग में इंडियन फौज की गर्दनें दबोच ली थी, लेकिन नवाज शरीफ ने अमेरिका जाकर गैर महफूज तरीके से फौजियों को वापस बुलाने का हुक्म दिया था, जिसकी वजह से बहुत से जवान अपनी जिंदगी से हाथ धो बैठे थे। इसके बाद जनरल परवेज मुशर्रफ श्रीलंका के शहर कोलंबो के ऑफिशियल विजिट से वापस आ रहे थे तो इनका जहाज पाकिस्तानी हदूद में था, तो नवाज शरीफ ने इनकी जगह ख्वाजा ज़ियाउद्दीन को आर्मी चीफ बना दिया और परवेज मुशर्रफ के त्यारे को लैंडिंग करने की इजाजत ना दी और पायलट को इंडिया में लैंडिंग का हुक्म दिया। इससे हालात मजीद खराब हो गए। पायलट ने जहाज को बहुत मुश्किल से कराची एयरपोर्ट पर लैंड किया और इनके साथ कराची के कोर कमांडर ने इनका आर्मी चीफ जैसा ही वेलकम किया और तमाम कोर कमांडर्स और ग्राउंड फोर्सेस की वजह से नवाज शरीफ की हुकूमत का तख्ता उलट दिया और इनको गिरफ्तार करके अडयाला जेल भेज दिया गया। 12 अक्टूबर साल 1999 को आइन को मुअत्तल करते हुए मार्शल लॉ लगा दिया गया और मुल्क के चीफ एग्जीक्यूटिव परवेज मुशर्रफ बन गए। त्यारा अगवा केस में नवाज शरीफ के खिलाफ मुकदमा चलाकर इनको सजा देने से पहले ही सऊदी अरब के किंग फहद से जाती ताल्लुकात होने की वजह से नवाज शरीफ और इनके खानदान ने एक डील के थ्रू 10 साल जद्दा में गुजारने का अहद किया और तमाम खानदान के साथ मुल्क छोड़कर चले गए। इसके बाद परवेज मुशर्रफ ने अवामी रेफरेंडम के जरिए खुद को वर्दी के जरिए सदर मुंतखब करवाया और अपने इक़्तिदार को मजीद मजबूत किया, जो कि 18 अगस्त साल 2008 को खत्म हुआ। अपने इक़्तिदार के आगाज में मुशर्रफ ने एक ऐसा फैसला किया जिसने पाकिस्तानी कौम को अगले बहुत सालों तक आग और खून की एक जंग में दाखिल कर दिया। 9/11 के वाक़े के बाद मुशर्रफ ने उस वक़्त के अमरीकी सदर बुश की एक कॉल पर
امریکہ کی دہشت گردی کے خلاف جنگ میں شامل ہونے کا فیصلہ کر لیا اور افغانستان میں حملے کے لیے پاکستان کی ایئر بیسز ان کو دے دی، جس کے بعد افغانستان کے سرزمین کو خون میں نہلایا گیا۔ ساتھ ہی اس کا نقصان پاکستانی عوام کو ہوا۔ ساتھ مشرف خود بھی اس کی زد میں آئے اور ان پر 2 دفعہ جان لیوا حملہ بھی ہوا۔ پرویز مشرف پر پہلا حملہ 14 دسمبر سال 2002 میں ہوا اور دوسرا حملہ 25 دسمبر 2002 میں ہوا اور خوش قسمتی سے یہ دونوں بار حملوں میں بچ گئے۔ سال 2002 میں انڈیا نے اپنی پارلیمنٹ میں ہونے والے حملے کا بہانہ بنا کر اپنی فوجیں سرحدوں پر لا کر کھڑی کر دی، جس کے نتیجے میں پاکستانی فوج بھی سرحدوں پر پہنچ گئی اور اسی دوران مشرف کو یہ انٹیلیجنس رپورٹ ملی کہ مقبوضہ کشمیر کے راستے انڈین ایئر فورس رات کے اندھیرے میں کچھ خاص مقامات پر سرجیکل سٹرائک کا منصوبہ بنا چکی ہے۔ اس وقت جنرل پرویز مشرف نے اس وقت کے PAF ایئر مارشل میر کو یہ حکم دیا کہ فوراً انڈیا کے خاص ٹارگٹ کو سلیکٹ کرو اور سٹرائک کرو اور صبح دوبارہ گھس کر مارنا۔ اس کے بعد ایئر چیف نے منصوبہ بنا کر پیش کیا تو پرویز مشرف نے انڈین ہائی کمانڈ سے رابطہ کیا اور کہا کہ ہمیں تمہارے منصوبے کا علم ہے اور اگر ایسا کچھ کیا تو پھر جو تمہارے ساتھ کیا جائے گا اس کو پوری دنیا دیکھے گی۔ اس پیغام نے انڈین ہائی کمانڈ کے پسینے چھڑا دیے اور اس کے بعد کچھ بھی نہ کرنے کی جرت نہ ہوئی اور کچھ عرصے کے بعد انڈین نے اپنی فوجیں بھی واپس بلا لی۔ یہ وہ دور تھا جب انڈیا کا ڈیفنس منسٹر مودی تھا اور اس نے فوج کو بارڈر تک بلا کر کئی مہینے ایکسرسائز کروا کر انڈین قوم کے بلین آف ڈالرز ضائع کروا دیے۔ پرویز مشرف کے آخری سال میں محترمہ بے نظیر بھٹو کی جس طرح پلاننگ کے ساتھ مارا گیا، ان کے اقتدار کو اور بھی زیادہ کمزور کر دیا اور پرویز مشرف پر محترمہ کے قتل کا الزام بھی لگتا رہا اور انہوں نے فوراً میڈیا پر آ کر ایک دبنگ قسم کی پریس کانفرنس کی اور تمام سوالات کے جوابات دے کر سب کو چپ کروا دیا۔ اپنے اقتدار کے ختم ہونے کے بہت سالوں بعد ایک انٹرویو کے دوران انہوں نے یہ بتایا کہ بے نظیر بھٹو کو آصف علی زرداری نے پلان کر کے قتل کروایا اور یہ بھی بتایا کہ محترمہ کے بھائی مرتضیٰ کو قتل کروانے والا آصف علی زرداری تھا، کیونکہ دونوں میں شدید نفرت پائی جاتی تھی۔ اس قدر نفرت کہ مرتضیٰ بھٹو نے اپنے باتھ روم میں پیشاب کرنے والی جگہ پر زرداری کی تصویریں لگا رکھی تھی اور مرتضیٰ بھٹو نے ایک دفعہ آصف علی زرداری کو کڈنیپ بھی کروایا تھا اور اس کی مونچھیں بھی کٹوا دی تھیں اور اس کے بعد پولیس کی مدد سے مرتضیٰ بھٹو کو پلان کر کے وہ بھی بے نظیر بھٹو کی حکومت میں قتل کروا دیا گیا اور آج تک اس کے قاتل پکڑے نہیں گئے، جو کہ اس بات کا ثبوت ہے کہ ان سب کے پیچھے آصف علی زرداری ہی تھا۔ آصف علی زرداری کو پاکستان کا کرپٹ ترین انسان کہتے ہوئے پرویز مشرف نے یہ بھی کہا کہ یہ بہت گھٹیا انسان ہے اور پیسے اور اقتدار کے لیے حد سے بھی گزر سکتا ہے۔ مشرف نے اپنی بایوگرافی بک ان دا لائن آف دا فائر بھی لکھی، جس میں انہوں نے بہت سے انکشافات بھی کیے۔ دوستو، کرپشن ایک ایسی چیز ہے جس کا پرویز مشرف کے ساتھ دور دور تک کوئی تعلق نہ تھا، نہ ہی کسی میگا پروجیکٹ میں کرپشن کا کوئی بھی ثبوت ملا۔ پھر سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ ان کے پاس پاکستان میں کروڑوں کی مالیت کے گھر کیسے آئے، لندن اور دبئی میں موجود ان کے پاس لگژری فلیٹ کیسے آئے؟ اس بات کا جواب آپ کو کچھ ریسرچ سے مل جائے گا۔ پاکستان میں ہر ریٹائر ہونے والے آرمی چیف کو 1600 گز کا ایک پلاٹ یا پھر 800 گز کے 2 پلاٹ ملتے ہیں اور ساتھ ہی بہت بڑی رقم بھی ملتی ہے۔ جنرل پرویز مشرف نے ایک کے بجائے 2 پلاٹ 800 گز کے لیے تھے اور ان کو سیل کر کے حاصل ہونے والی رقم سے مزید پلاٹ لے کر ان پر گھر بنائے تھے۔ کور کمانڈر جب تھے تو اس وقت ملنے والے پلاٹس بھی انہوں نے سیل کر کے بزنس میں لگا دیے تھے۔ لندن اور دبئی کے فلیٹس کی بات کی جائے تو یہ فلیٹس بھی انہوں نے اپنے بزنس کی مدد سے ہی حاصل کیے ہیں اور آپ کو حیرانگی ہوگی کہ انٹرنیشنل یونیورسٹیز میں ایک لیکچر دینے کا ایوریج تقریباً $1,25,000 لیا کرتے تھے۔ اس سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ پیسہ کہاں سے آتا تھا اور یہ سب پرویز مشرف نے اپنی پولیٹیکل جماعت آل پاکستان مسلم لیگ بناتے وقت الیکشن کمیشن میں ڈکلیئر بھی کیا تھا اور ان کی آج تک کوئی بھی خفیہ پراپرٹی اور کوئی آف شور اکاؤنٹس بھی نہیں تھے۔ پرویز مشرف نے اردو سپیکنگ کی ایک پڑھی لکھی فیملی میں شادی کی تھی جس سے ان کے 2 بچے بلال اور آئلہ ہیں۔ بلال مشرف دبئی میں کنسٹرکشن کا بہت بڑا بزنس کرتے ہیں اور امریکہ کے IT سینٹر سلیکون ویلی میں کارپوریٹ لیول پر کام کر رہے ہیں اور ان کی بیٹی آئلہ ملک فلم ڈائریکٹر
इंस्पेक्टर आसिम रजा की बीवी हैं। पाकिस्तान में 9 साल हुक्मरानी करने वाले परवेज मुशर्रफ दुनिया की अदालतों से हर तरह के जुर्म की सजा पाने से बच चुके हैं, लेकिन ये कुदरत के अंजाम से नहीं बच सके। परवेज मुशर्रफ एमिलोइडियस बीमारी में मुब्तला थे, जिसके पेशेंट दुनिया भर में 25 अफराद हैं। इस बीमारी का कोई इलाज मौजूद नहीं है। ये बीमारी आहिस्ता आहिस्ता आपको अंदर से खोखला कर देती है और आप चलने फिरने के काबिल नहीं रहते। ये दुबई के महंगे तरीन हॉस्पिटल में जेरे इलाज थे और डॉक्टर्स हर तरह की उम्मीद खो चुके थे। इन्होंने अपना आखिरी वक्त पाकिस्तान में गुजारने के लिए गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान को रिक्वेस्ट भी की थी, जिस पर कोई फैसला नहीं हो सका था कि इनको आने दिया जाए। जिंदगी की सांसें जितनी थी सब खत्म करके 6 फरवरी साल 2023 को दुबई में वफात पा चुके हैं। आज भी इनको बहुत से लोग अपना हीरो मानते हैं। आप इनको हीरो या विलन में क्या कहेंगे? हमारे साथ कमेंट सेक्शन में जरूर शेयर कीजिएगा। और परवेज मुशर्रफ की जिंदगी के बारे में कोई ऐसा फैक्ट जो आप जानते हैं, हमारे साथ कमेंट सेक्शन में जरूर शेयर कीजिएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए अपना और अपने प्यारों का ख्याल रखिएगा। शुक्रिया, अल्लाह हाफिज दोस्तों।